बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल बीनीज़ किचन। आज हम बना रहे हैं टेस्टी कढ़ाई। तो मैंने सोचा आपके साथ रेसिपी शेयर करते हैं। तो सबसे पहले मैं खुले मुंह वाले बर्तन में पानी डालूंगी और उसके अंदर प्याज डाल दूंगी ताकि ये अच्छे से उबल जाए। उनको ढाँप दूंगी। 10 मिनट बाद देखेंगे तो प्याज का अपना पानी भी होगा और प्याज का कलर चेंज हो जाएगा। तो अब इसके अंदर मैं तकरीबन आधा किलो से ज़्यादा गोश्त है वो डाल दूँगी। ये गोश्त चला गया इसके अंदर। तो अब इसके अंदर मैं 3 से 4 कटे हुए टमाटर इसमें डाल दूँगी। तकरीबन मेरे पास छोटे साइज़ के टमाटर थे तो मैंने 3-4 है। अगर बड़े हैं तो आप 2 भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये टमाटर भी चले गए हैं इसके अंदर। टमाटर मैंने ज़रा बड़े रखे हैं क्योंकि आगे जाके आप देखेंगे जब ये गल जाएंगे तो मैं इनके छिलके उतार दूँगी। इनको हल्का सा हिला दूँगी और फिर मैं इसको थोड़ी देर में पकने के लिए ढक्कन लगा दूँगी इसको ताकि ये पक जाए। तकरीबन 15 मिनट बाद अब मैं इसको चेक करूँगी। तो ये देखिए चिकन का भी पानी आ गया है और टमाटर भी काफ़ी गल गए होंगे। मैंने फिर दोबारा चेक करूँगी और इसमें अभी वैसे मैं चॉप्ड लहसुन डाल दूँगी। ये श्रेडेड है लहसुन, मैंने श्रेड किया था, इसको डाल दिया। चॉप डाल लें आप, कुटा हुआ डाल लें, हाथ से कूट लें, मशीन से चॉप करके डालें, ये आपकी मर्ज़ी है। आप इसमें साबुत भी लहसुन डाल सकते हैं, यानी कि प्याज के साथ ही लहसुन भी रख सकते हैं आप इसको उबलने के लिए, लेकिन वो गलने में ज़रा सा टाइम लेता है, प्याज जल्दी गल जाते हैं। हाँ जी, दोबारा से इसको चेक करते हैं। तो ये देखिए जी काफ़ी अच्छी तरह पक गया। अब मैं ज़रा इसमें चम्मच चलाऊँगी और टमाटरों की कंडीशन को देखूँगी कि कहाँ तक पहुँचे हैं टमाटर। टमाटर काफ़ी गल गए हैं लेकिन फिर भी अभी उतने ज़्यादा नहीं हैं जितने मुझे चाहिए। ये देखिए जी मैं कंडीशन चेक कर रही हूँ। तो इसके बाद दोबारा मैं इसे 5 से 7 मिनट के लिए ढाँप दूँगी ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। अब मैं दोबारा चेक कर रही हूँ तो ये टमाटर काफ़ी हद तक गल गए हैं। आँच को ज़रा मैंने तेज़ ही रखा है ताकि ये अच्छे से उबल जाए। मज़ीद ढाँपने के बाद अब मैं इसको चेक कर रही हूँ। देखिए ये छिलके लैदा हो गए हैं और टमाटर गल गए हैं। तो अब मैं किसी चम्मच से ही आप कर सकते हैं, वैसे मैं एक चिमटे की मदद से इस पे सारी इसकी स्किन उतार लूँगी टमाटरों की। ये देखिए 7-7 मिनट टमाटरों को बिल्कुल चम्मच की मदद से मैश करी जा रही हूँ ताकि इनका छिलका इजीली साइड पे हो जाए। ये देखिए जी अब मैं चिमटे की मदद से इनकी स्किन उतार रही हूँ। बारीक भी काट लेती तो इसकी स्किन आनी थी मुंह में, तो वो अच्छी नहीं लगती कढ़ाई के दौरान। ये देखिए सारी स्किन मैंने इसकी रिमूव कर देनी है। आप चाहें तो स्किन उतार के भी इसमें टमाटर डाल सकते हैं। मैंने इसलिए नहीं किया क्योंकि आज फ्राइडे था और घर में वैसे भी बहुत काम था। तो ये अचानक की फरमाइश थी तो मैंने कहा चले मैं इसकी रेसिपी भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ फटाफट में जो मुझसे बना। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए आप इसको फॉलो ज़रूर करें। अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें और इसे शेयर करें और जो भी जैसी भी आपकी बने आप इसका फ़ीडबैक ज़रूर दिया करें मुझे। तो साथ में अगर जो नए हैं तो उनके लिए प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को आपने बिल्कुल भी हिट करना नहीं भूलना ताकि जो भी रेसिपी है सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। टमाटर की स्किन रिमूव हो गई है, इसको मैं भून रही हूँ। पानी इसका मैं खुश्क कर रही हूँ। अभी इसमें ऑयल मैंने डाल दिया। ऑयल ऑलमोस्ट मैंने इसमें पौना कप डाला है क्योंकि कढ़ाई के अंदर ज़रा ज़्यादा ही ऑयल अच्छा लगता है, क्योंकि जितना अच्छा इसमें घी या ऑयल होगा तो ये उतनी अच्छी इसकी भुनाई होगी, उतनी लजीज ये बनेगी। अब मैं इसको ज़रा तेज़ आंच पे भुनाई कर रही हूँ। अब मैं इसमें मसाले डालना शुरू करूँगी और ये अब तेज़ तेज़ मैं इसको साथ साथ भूनती जाऊँगी। इस चीज़ का भी ख्याल रखना है कि बहुत ज़्यादा ज़ोरदार चम्मच नहीं चलाना कि कहीं हड्डियाँ लैदा हो जाए और गोश्त लैदा हो जाए या गोश्त फट जाए। हाँ जी, ये भुनाई शुरू हो गई, पानी काफ़ी खुश्क हो गया है। तो अब इसमें मैं मसाले ऐड करते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी तकरीबन पौना चम्मच नमक का,
آپ اپنی مرضی سے کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور اتنا ہی میں اس میں کوٹی ہوئی لال مرچ ڈالوں گی۔ اس میں پسی ہوئی سرخ مرچ بالکل نہیں استعمال کرنی، وہ بھی کڑھائی میں استعمال ہوتی ہے لیکن میں ذرا اس میں اوائڈ کرتی ہوں۔ آپ کی مرضی ہے، آپ یہ چھوڑ کے وہ ڈالیں، یہ آپشنل ہے۔ بنائی کو سٹارٹ رکھیں گے، اس کو چمچ ہلکا ہلکا چلاتے جائیں گے تاکہ یہ بالکل بھی پیندے کے ساتھ یہ سائڈوں پہ نہ لگے۔ اب اس میں نے تھوڑا سا کٹا ہوا زیرہ اور یہ کٹا ہوا میں نے اس میں سوکھا دھنیا ڈال دیا، اس کو بھی بنائی کریں گے۔ بنائی کا مطلب یہ نہیں کہ 10 سے 15 منٹ اس کو بھونتے رہنا، بس 1-2 منٹ کے لیے اس کو اچھی طرح، تاکہ اس کا ٹیسٹ بھی آ جائے اور یہ اس میں رچ بس بھی جائے۔ یہ پسا ہوا گرم مسالہ ہے، وہ میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ یہ 1/2 کپ میں نے دہی کا ڈالا ہے اس میں۔ دہی ہمیشہ پھینٹا ہوا استعمال کریں، اگر سادہ دہی ایسے پھینک دیں گے تو اس کی گٹلیاں سی بن جاتی ہیں جو سالن میں بدنما سی لگتی ہیں، ٹیسٹ اچھا نہیں آتا اس کا۔ یہ پھینٹا ہوا دہی ہے اچھے سے، یہ میں نے ملا دیا اور اب اس کو میں ذرا بھنائی کر لوں گی اس کی اچھے سے۔ اب ذرا میں فلیم کو تیز کر لوں گی اور اس کو بھوننا شروع کر دوں گی۔ ہاں جی، کافی زیادہ بھون گیا، تو اب اس میں کوٹی ہوئی کالی مرچ ڈالوں گی، تقریباً آدھا یہ چائے کا چمچ ہے، یہ میں نے ملائی ہے اس میں۔ اگر پہلے کالی مرچ ڈال دیں تو یہ پھر یہ سالن کا کلر جو بالکل بلیک ہو جاتا ہے، اس لیے میں اس کو ذرا تقریباً لاسٹ مومنٹس میں ہی استعمال کر رہی ہوں، اس سے اس کی خوشبو بھی اچھی رہتی ہے۔ اب اس میں ہرا دھنیا کاٹ کے وہ ضرور بھونتے ہوئے ڈالوں گی، اس سے خوشبو بہت زیادہ اچھی آتی ہے اور سالن کی لک بہت زیادہ پیاری ہو جاتی ہے۔ آپ چاہیں تو زیادہ کر لیں استعمال، میں میڈیم سے کرتی ہوں۔ دو سبز مرچیں یہ بھی کاٹ کے میں نے اس میں ایڈ کر دی ہیں، جولین کٹ میں نے کاٹی ہوئی ہیں موٹی موٹی سی، وہ بھی میں نے اس میں ایڈ کر دی ہیں تاکہ اس میں تھوڑا سا تیکھی خوشبو آ جائے، تیکھا پن آ جائے، کرارا پن آ جائے اس میں ذرا۔ اب اس میں تھوڑا سا پانی کا چھنٹا دوں گی کیونکہ اس کا مسالہ جو ہے زیادہ بھن گیا تھا اور وہ نیچے لگ نہ جائے، اور ویسے بھی پھر بنائی میں آسانی ہو جاتی ہے پانی کا چھنٹا دینے سے۔ آپ بھی جب بھی بنائی کریں پانی کا چھنٹا ضرور دیا کریں ہلکا سا، اس سے نا بنائی زیادہ اچھی ہو جاتی ہے۔ یہ جولین کٹ میں کٹا ہوا ادرک ہے وہ اس میں ملا دوں گی، اور زیادہ چمچ نہیں چلاؤں گی۔ اب میں اس میں اس سٹیج پہ آ گئی ہے کہ اس کو میں ہلکا سا دم پہ رکھ دوں گی، تقریباً 2 منٹ کے دم پہ، اور 2 منٹ بعد دیکھیں جی اس کی لک یہ ہے، اس کا گھی جو ہے سارا اوپر آ گیا ہے اور یہ بڑی زبردست کڑھائی تیار ہو گئی ہے۔ اگر آپ کو یہ ریسیپی پسند ہے تو اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اور اس کو ٹرائی بھی ضرور کرنا ہے، آپ نے فیڈ بیک بھی دینا ہے مجھے، اور نئے جو ویورز ہیں ان کے لیے ریکویسٹ ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں اس چینل کو اور اس کو پروموٹ کریں آپ۔ یہ دیکھیں جی فائنل لک ہے اس کی، بہت ٹیسٹی ہے یہ، آپ بھی ضرور اس کو ٹرائی کریں، اس کا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں۔ یہ دیکھیں جی یہ اس کی فائنل لک ہے، اور ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو پہ۔ اللہ حافظ۔